अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल शकूर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल इन्फॉर्मेटो। जब एस्ट्रोनॉट स्पेस से वापस ज़मीन पर आते हैं वो आमतौर पर हमारे प्लैनेट को छोड़ने की लंबाई से 2 इंच ज़्यादा लंबे होते हैं। आपकी बॉडी बिना ग्रेविटी के अनयूजुअली बर्ताव करती है। आपके पूरे वज़न के बगैर जो आपकी रीढ़ की हड्डी में मौजूद कार्टिलेज को दबाता है। आपकी बॉडी ज़ीरो ग्रेविटी में थोड़ी लंबी हो जाती है, लेकिन ऐसा हमेशा नहीं चलता। कुछ वक्त के बाद इफ़ेक्ट चला जाता है। एक ऐसी चीज़ ज़मीन पर भी होती है। जब आप सोने के लिए लेटते हैं आप थोड़े लंबे हो जाते हैं, 0.4 इंच से ज़्यादा नहीं। यही वजह है कि आप सुबह को लंबे और शाम को छोटे होते हैं। वहाँ एक अजीब दिखने वाला मशरूम है दांतों के साथ जो ऐसे लगते हैं कि इसका खून निकल रहा है। कोई हैरानी नहीं कि ये ब्लीडिंग टूथ फंगस कहलाता है। वहाँ इसके नीचे भी अजीब दांतों जैसी स्पाइन्स होती हैं। मशरूम ज़्यादा जायकादार नहीं, ये बहुत तीखी मिर्च की तरह लगता है। दुनिया का सबसे टॉलेस्ट ट्रॉपिकल ट्री 330 फीट ऊंचा बढ़ सकता है और वज़न में 82,000 केजी हो सकता है, जो एक एवरेज पैसेंजर प्लेन जितना वज़न है। ये मलेशिया के आइसलैंड और बोर्नियो में उगता है। इस दरख्त के ऊपर का नज़ारा हैरानकुन है। ये वो है जो एक लोकल क्लाइंबर ने इसकी ऊंचाई को सही से मापते वक्त ऊपर चढ़ते देखा। ऐसा लगता है कि सबसे पुराना स्टार खुद यूनिवर्स से भी पुराना होगा। ये मथुसिला कहलाता है और ये ज़मीन से 190 लाइट ईयर्स दूर है, कॉन्स्टिलेशन ऑफ लिब्रा में। इसकी ब्राइटनेस, साइज, स्ट्रक्चर और कंपोजिशन का अंदाज़ा लगाते हुए साइंसदानों ने महसूस किया कि सितारा शायद 14.5 बिलियन साल पुराना था। सितारे की असल उम्र और उनकी रिसर्च में पता चली उम्र में 800 मिलियन साल का फ़र्क हो सकता है। लेकिन अगर सितारा वाकई यूनिवर्स से पुराना है तो ऐसा हो सकता है कि शायद बिग बैंग वो लम्हा नहीं था जब ये सब शुरू हुआ। दुनिया का सबसे छोटा मैमल, ये छोटा क्यूट जानवर बम्बल बी बैट है। इसकी नाक पिग की तरह है और इसकी छोटी मुश्किल से नज़र आने वाली आंखें हैं। ये जानवर सिर्फ 1 इंच तक लंबे होते हैं, तकरीबन 7 इंच के विंग स्पैन के साथ। आपका नाक, पैर, हाथ और बहुत से दूसरे बॉडी पार्ट्स जम सकते हैं, लेकिन आपकी आंखें आसानी से सर्दी का सामना कर सकती हैं, हत्ता कि अगर आप इन्हें पूरी तरह गैर महफूज रखें। जब लोग गॉगल्स या ग्लासेस पहनते हैं ये ज़्यादातर उनकी आंखों को हवा या स्नो से बचाने के लिए होता है, सर्दी से नहीं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि दर्जा हरारत कितना कम हो। बात यह है कि आपके दूसरे बॉडी पार्ट्स के बरक्स आपकी आंखों को हर वक्त गर्म खून मिलता है, हत्ता कि सर्द माहौल में भी। वो बहुत से ब्लड वेसल से भरी होती हैं जो इन्हें मुसलसल गर्म करते हैं, और ये सर में गहरी होती है जहाँ फैट, टिश्यू और हड्डियाँ इन्हें गर्म करने में मदद करती हैं। आंखों का जमना नामुमकिन होता है जब तक कि आपकी बॉडी चलती रहे। इसकी 3 वजूहात हैं कि क्यों कर्ली बाल कर्ली होते हैं। पहले, वो फॉलिकल जिससे कर्ली बाल पैदा होता है उसकी एक ओवल शेप होती है, सर्कुलर फॉलिकल के बरक्स जो सीधे बाल पैदा करता है। नंबर 2, एक कर्ली बाल जिल्द से एक एंगल पर निकलता है अगर आप इसे एक सीधे बाल से कंपेयर करें जो इसे पैदा होते ही कर्व करता है। और आखिर में, कर्ली बालों की शेप एक ही बाल में प्रोटीन मॉलिक्यूल्स के दरमियान केमिकल बॉन्ड्स पैदा करने में मदद देती है जो बालों को ज़्यादा कर्ली बनाता है। मशहूर पीसा का झुका हुआ टावर इसके नीचे मौजूद नरम मिट्टी की वजह से झुका हुआ है। ये शायद उन लोगों के लिए परेशानकुन था जिन्होंने इसे बनाया, लेकिन नरम मिट्टी जुज़वी तौर पर वो भी थी जो टावर को मुमकिना ज़लज़लों से महफूज रखे। मिट्टी और इसकी ऊंचाई की वजह से टावर को ज़लज़लों से नुकसान नहीं पहुंचता। तो इसकी वजह कि क्यों टावर झुका हुआ है वो ये वजह भी है कि क्यों ये अभी तक खड़ा है। जायंट स्क्विड्स की सबसे बड़ी आंखें होती हैं जो आप ज़मीन पर ढूंढ सकते हैं। वो 11 इंच की होती हैं जो एक डिनर प्लेट से बड़ा है। लेंस एक माल्टे जितना बड़ा होता है। जायंट स्क्विड की आंखें पानी से भरी होती हैं। जायंट स्क्विड्स बहुत बड़े होते हैं और 43 फीट तक बढ़ सकते हैं। क्या आपको चॉकलेट पसंद है लेकिन कुछ हेल्दी खाना और इसे किसी फल से तब्दील करना चाहते हैं तो आप ये जानकर खुश होंगे कि ऐसा फल भी है जो चॉकलेट का जायका देता है। ये ब्लैक सपोते कहलाता है। ये सेंट्रल अमेरिका का एक मीठा फल है। जब फल पक जाता है इसे खाना चॉकलेट वाले मीठे कस्टर्ड को खाने जैसा लगता है।
جب آپ ایک پرانی کتاب یا اخبار ڈھونڈیں، آپ کا اسے دیکھنے کا زیادہ امکان ہے کہ پیپر پیلا ہو گیا ہے۔ پیپر لکڑی سے بنتا ہے جو زیادہ تر وائٹ سیلولوز پر مشتمل ہوتی ہے۔ لکڑی میں لگنن بھی ہوتا ہے، یہ ایک گہرا مادہ ہے جو پیپر میں بھی ہوتا ہے۔ سیلولوز کے ساتھ لگنن ایک گلو کی طرح ہے جو سیلولوز کو اکٹھا رکھتی ہے، درختوں کو سیدھا کھڑا رکھتے ہوئے، اور عام طور پر لکڑی کو سخت رکھتا ہے۔ جب آپ لگنن کو ہوا اور دھوپ کے سامنے رکھتے ہیں، کاغذ پیلا ہو جاتا ہے۔ روشنی ساؤنڈ ویو سے زیادہ تیز چلتی ہے۔ روشنی کی رفتار میکسیمم ہے جس پر کوئی انفارمیشن ایک سے دوسری جگہ سفر کر سکتی ہے۔ روشنی ایک ویکیوم سے گزرتی ہے، اس رفتار پر جسے کچھ بھی ہرا نہیں سکتا، خاص طور پر آواز نہیں، جو حتیٰ کہ ویکیوم میں پائی ہی نہیں جاتی۔ جب میوزیمز میں آپ کو تصویریں نہیں کھینچنے دیتے، وہ زیادہ تر پر یقین ہوتے ہیں کہ کیمرہ فلیش پینٹنگ کو خراب کر سکتی ہے اور ان کے پگمنٹ کو نقصان پہنچاتی ہے۔ کچھ پگمنٹس روشنی کے سامنے زیادہ حساس ہوتے ہیں، اس کا مطلب وہ کیمیکل ری ایکشن جو پگمنٹس کو خراب کرتا ہے تیز ہو جاتا ہے جب یہ پگمنٹس روشنی کے سامنے ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ گیلریز اور میوزیمز میں روشنی احتیاط سے کنٹرول کی جاتی ہے۔ اس کے باوجود اس کا کوئی ثبوت نہیں کہ جدید کیمرے پینٹنگز کو کوئی بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ آفٹر آل، وہ پہلے سے زیادہ ایڈوانسڈ ہیں۔ وہ سب مرینز میں لال روشنیاں استعمال کرتے ہیں کیونکہ انسانی آنکھیں لمبی ویو لینتھز کے سامنے کم حساس ہیں۔ سب مرینز میں لال لائٹ جل جاتی ہے جب باہر زیادہ اندھیرا ہو اور کرو ممبرز کو واچ ڈیوٹی پر جانا ہو یا پیراسکوپ استعمال کرنا ہو۔ لال لائٹ انہیں اپنی نظر ایڈجسٹ کرنے میں مدد دیتی ہے۔ یہی ٹیکنالوجی کچھ پلانیٹیریمز اور مووی تھیٹرز میں بھی استعمال ہوتی ہے۔ ایئرپورٹ اور کنٹرول ٹاورز میں بھی وہ سب لال لائٹ استعمال کرتے ہیں تاکہ دیکھنے والے روشنی سے اندھیرے میں ایڈجسٹ کر لیں۔ پتنگے اپنی مدد نہیں کر سکتے، روشنی انہیں اٹریکٹ کرتی ہے جو زیادہ تر کیسز میں مہلک طور پر ختم ہوتا ہے، لیکن کسی کو یقین نہیں کہ یہ کیوں ہوتا ہے۔ جب باہر اندھیرا ہو تو کچھ قسم کے پتنگے قدرتی روشنی کا استعمال کرتے ہیں۔ ایک اور تھیوری کہتی ہے کہ پتنگے ان کا پیچھا کرتے بڑے جانوروں سے بچنے کے لیے روشنی کی طرف آتے ہیں۔ جب وہ برائٹ لائٹ کے زیادہ قریب ہوں، وہ ممکنہ طور پر اندھے ہو جاتے ہیں اور اپنی پوزیشن نہیں دیکھ پاتے۔ شاید وہ ایک آپٹیکل ایلیوژن کی وجہ سے کنفیوز ہو جاتے ہوں گے، جو انہیں محسوس کراتا ہے کہ روشنی کے قریب محفوظ ڈارک ایریاز ہیں۔ ایک اور تھیوری کہتی ہے کہ میل پتنگے روشنی کی گرمی اور خوشبو کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ ٹری رنگز آپ کو بتا سکتی ہیں کہ ایک درخت کتنا پرانا ہے، لیکن یہ رنگز بارشوں میں زیادہ چوڑے ہو جاتے ہیں، جس وجہ سے وہ آپ کو کسی سال کے موسمی حالات کے بارے میں بھی بتا سکتے ہیں۔ جب رنگز موٹی ہوں، اس کا مطلب سال میں زیادہ بارش ہوئی، اور جب وہ باریک ہوں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ سال سوکھا تھا۔ جب آپ ٹھنڈے پانی میں ہوں، یہ اسی ٹیمپریچر کی ہوا میں کھڑے ہونے سے زیادہ برا لگتا ہے۔ یہ سب اس وجہ سے ہے کیونکہ ہوا کے مقابلے پانی کو گرم کرنے میں زیادہ انرجی لگتی ہے، تو آپ کے جسم کے گرد پانی کی لیئر بہت آہستہ گرم ہوتی ہے اور آپ کے جسم اور پانی کے درمیان ٹیمپریچر کا فرق زیادہ رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گرمی کھونے کا رسک زیادہ رہتا ہے۔ نیوپرین ویٹ سوٹس جو ڈائیور پہنتے ہیں، پانی میں نسبتاً آپ کو زیادہ گرم رکھتے ہیں۔ ان کی پورس گرد پانی کو ہولڈ کرنے کے لیے کافی ہیں۔ آسمان نیلا ہے کیونکہ سن لائٹ زمین کے ماحول میں موجود ہوا کے مالیکیول سے ٹکرا کر پھیل جاتی ہے۔